ओके, ये लेक्चर हमारा डेटा मैनेजमेंट के ऊपर है, जो कि हमारी डोमेन नंबर 3 के मॉड्यूल नंबर 3 जो कि डेटा प्रोटेक्शन है उसका आखिरी लेक्चर है, जो कि डेटा मैनेजमेंट के ऊपर है। अब डेटा मैनेजमेंट क्या है? ये कलेक्टिंग, कीपिंग एंड यूजिंग डेटा सिक्योरली, कि आप किस तरह डेटा को मैनेज करेंगे। जब आप उसे यूज़ करेंगे सिक्योरली, आप उसे स्टोर करेंगे या अपने डेली यूज़ के अंदर लेके आएंगे, उसे कॉस्ट इफेक्टिव तरीके से आप अपनी ऑर्गेनाइजेशन की पॉलिसी को और रेगुलेशंस को यूज़ करते हुए कैसे बेस्ट यूटिलाइज़ कर सकते हैं। अब हेल्थ केयर प्रोवाइडर है जो कि आपके डेटा को मैनेज करता है, सिक्योरली स्टोर करता है पेशेंट्स के रिकॉर्ड्स को, और मेक श्योर करता है कि आपकी एक्यूरेसी ऑफ इंफॉर्मेशन इंटैक्ट हो, और इम्प्रूव करता है कि आपका जितना भी आपकी इंडस्ट्री है, हेल्थ केयर इंडस्ट्री वगैरह, वो कंप्लाई कर रहे हो हिपा स्टैंडर्ड्स के साथ। अब जब भी हम डेटा क्लासिफिकेशन की बात करते हैं तो उसके अंदर हम हर तरह के डेटा की प्रोटेक्शन की बात करते हैं, चाहे वो डेटा एट ट्रस्ट हो, डेटा इन यूज़ हो या डेटा इन ट्रांजिट हो, जैसे कि हमने पहले भी बात की थी, अपने पुराने लेक्चर्स में कवर कर चुके हैं कि डेटा एट ट्रस्ट होता है जो कि आपकी हार्ड डिस्क के ऊपर सेव होता है, डेटा इन यूज़ होता है जो कि आपके CPU या रैम वगैरह के अंदर हो, और डेटा इन ट्रांसमिशन वो है जो कि आपका डेटा नेटवर्क के ऊपर कहीं भी ट्रांसफ़र हो रहा होता है या यूज़ हो रहा होता है। अब यहाँ पे हमारे पास डेटा रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आते हैं। डिफरेंट यूज़र्स हैं, उनका क्या क्या रोल है उस डेटा को मैनेज करने के लिए, और उनकी कौन कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं उस डेटा से रिलेटेड। अब उसके अंदर आपने अक्सर सुना होगा डेटा ओनर है, डेटा कस्टोडियन है, डेटा यूज़र है, फिर हमारे पास डेटा एनालिस्ट, डेटा साइंटिस्ट और डेटा एडमिनिस्ट्रेटर आता है। डेटा ओनर होता है जो कि अकाउंटेबल होता है डेटा पॉलिसी के ऊपर, उसके ओवरऑल गवर्नेंस, ये डिसाइड करता है कि किसको डेटा कब प्रोवाइड करना है, उसकी क्लासिफिकेशन हमने कैसे करनी है, और उसकी सेंसिटिविटी के हिसाब से हमने उस डेटा के ऊपर कौन सा टैग लगाना है, यानी कॉन्फिडेंशियल है, हाईली कॉन्फिडेंशियल है या क्या, वो डेटा ओनर का काम होता है। डेटा कस्टोडियन है जो कि रिस्पॉन्सिबल होता है सेफ़ कस्टडी एंड ट्रांसपोर्ट ऑफ द डेटा की, कि वो मेक श्योर करता है कि आपका डेटा सही से स्टोर हुआ और सही से उसके ऊपर पॉलिसीज़ इंप्लीमेंटेड हो और बिजनेस रूल्स उसके ऊपर प्रॉपरली इंप्लीमेंटेड हों, ताकि वो जितना भी डेटा है वो जितना भी रिलेटेड है आपके IT से या डेटा सेंटर से, उस सब को वो प्रॉपरली मैनेज कर सके। अब डेटा यूज़र जो है वो यूज़ करता है डेटा को बाय फॉलोइंग द रूल्स एंड रेगुलेशंस जो कि किसी भी डेटा के ऊपर लगी है, क्योंकि आपने जो डेटा आपको किसी भी डेटाबेस के अंदर आपकी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर मिलेगा, आपने उस डेटा को सिर्फ उसी कॉन्टेक्स्ट के अंदर यूज़ करना है बाय मेकिंग श्योर कि उसकी इंटेग्रिटी, कॉन्फिडेंशियलिटी वगैरह इंटैक्ट रहे। डेटा एनालिस्ट होता है जो कि एनालाइज करता है डेटा को फॉर बिजनेस पर्पसेस के लिए, और क्रिएट करता है रिपोर्ट्स और आइडेंटिफाई करता है ट्रेंड्स और पोटेंशियल इश्यूज़ वगैरह। इसके अंदर इनका ये भी काम होता है कि अगर कोई आपसे किसी किस्म की इंफॉर्मेशन मांग रहा है तो डेटा एनालिस्ट पूछता है कि आपको क्यों चाहिए, किस फॉर्मेट पे चाहिए, सॉफ्ट कॉपी में चाहिए, कितनी देर के लिए चाहिए, आप उसका यूज़ क्या करेंगे, वेबसाइट पे यूज़ करेंगे या इंटरनल यूज़ करेंगे या कैलकुलेशंस के लिए, वो सारा डेटा एनालिस्ट का काम है। डेटा साइंटिस्ट जो है ये कम्प्लेक्स डेटा के साथ काम करता है, एनालिटिकल टूल्स यूज़ करता है टू बिल्ड एंड मेक श्योर कि बिज़नेस मॉडल्स आपके अक्सर आपने देखा होगा बिज़नेस इंटेलिजेंस वगैरह के अंदर, तो ये डेटा साइंटिस्ट का काम होता है। अब डेटा एडमिनिस्ट्रेटर होता है जो कि मैनेज करता है डेटा की स्टोरेज को, उसकी ऑर्गेनाइजेशन को, उसकी मेंटेनेंस को, उसको इंश्योर करता है कि ये इंफॉर्मेशन जो है यूज़र्स को सिक्योरली अवेलेबल हो और उसके ऊपर किसी किस्म की अनऑथराइज्ड एक्सेस ना हो। यानी ये वो लोग होते हैं जो कि आपके डेटा के ऊपर पॉलिसीज़ लगाते हैं कि किसको डेटा कितने अरसे के लिए अवेलेबल होगा, उसके ऊपर इन्हें रीड राइट होंगे, रीड ओनली राइट होंगे, राइट होंगे, वो डिलीट कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं, ट्रांसफ़र कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें आपका डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर और या डेटा एडमिनिस्ट्रेटर देखता है। अब डेटा प्रोटेक्शन कंट्रोल के लिए हमारे पास डिफरेंट एस्पेक्ट्स आते हैं, जिसमें डेटा क्लासिफिकेशन है, एक्सेस कंट्रोल है, एनक्रिप्शन है, उसकी रिटेंशन पॉलिसी है, डेटा लॉस प्रिवेंशन है, इंसिडेंट रिस्पांस और रेगुलर ऑडिट्स हैं। अब इसको एक एक करके हम समझ लेते हैं कि डेटा क्लासिफिकेशन है जो कि इंश्योर करता है, जिसके अंदर हम सेंसिटिविटी उसकी डिफ़ाइन करते हैं कि कॉन्फिडेंशियल है, हाईली कॉन्फिडेंशियल है या किस तरह है। एक्सेस कंट्रोल उसका देखते हैं कि किस किस को एक्सेस होगी, कब होगी, कितने अरसे के लिए होगी, किस PC से होगी, किस किस टेबल्स के ऊपर, डेटाबेस के ऊपर एक्सेस होगी, वो देखेंगे। उसके एनक्रिप्शन स्टैंडर्ड्स को देखेंगे कि हमने उसके ऊपर किस किस्म की एनक्रिप्शन लगाई है, कि वो क्या सिर्फ डेटा ट्रस्ट पे है या डेटा एंड ट्रांसमिट पे भी है। उसके बाद हम डेटा रिटेंशन पॉलिसी के हम
کتنی دیر تک وہ ڈیٹا اپنے پاس رکھیں گے اور اس کے بعد ہم اسے ڈسکارڈ کر دیں گے یا اسے ہم فردر انالیسس کے لیے رکھیں گے. ڈیٹا لاس پریونشن ہے کہ کیا ہم یوزرز کو اس چیز کے اوپر ریسٹرکٹ کر رہے ہیں کہ وہ USB میں کاپی نہ کر سکے یا کہیں بھی ڈیٹا ٹرانسفر نہ ہو سکے, وہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. انسیڈنٹ رسپانس پلان کیا ہے آپ کا, کہ اگر ڈیٹا کسی طرح کا آپ کو کمپرومائز ہوتا ہے تو آپ کے پاس بیک اپس کیا ہیں, آپ کس طرح لوگوں کو نوٹیفائی کریں گے اور چیزیں. اور ریگولر آڈٹس اس کے یہ ہوتے ہیں کہ انشور کرتے ہیں کہ اس کی کانسٹنٹ انسپیکشن ہو رہی ہو اور ہمیں پتہ لگ رہا ہو کہ آپ کا ڈیٹا کہاں کہاں ہے اور وہ کس کس چیز کے لیے یوز ہوا ہے. پھر آتا ہے ڈیٹا ماسکنگ. ڈیٹا ماسکنگ, ہم ڈیٹا کو چھپا دیتے ہیں, کچھ ایسی انفارمیشن بیچ میں یا تو ایڈ کر دیتے ہیں یا اسے چینج کر دیتے ہیں کہ اگر کسی کے ہاتھ ڈیٹا لگ بھی جائے اسے سمجھ نہیں آئے گی کہ یہ کیا ہے. تو اسے ہم ڈیٹا سیٹ کو آبسکیور کرتے ہیں. آبفسکیشن اور ڈی آبفسکیشن کے بارے میں بھی ابھی ہم بعد میں بات کریں گے, جو کہ الٹرنیٹ کریکٹرز وغیرہ ہم وہاں پہ ایڈ کر دیتے ہیں. ان کسٹمر سروس کال فار ایگزامپل, اگر کوئی کال سینٹر پہ ہے, وہ آپ کے کریڈٹ کارڈ کی انفارمیشن یا کچھ بھی لے رہا ہے یا آپ سے ویریفائی کرنے کے لیے پوچھ رہا ہے, تو اسے بھی آپ کے کریڈٹ کارڈ کی فل ڈیٹیلز نہیں آئیں گی, اسے صرف کچھ نمبرز بیچ میں نظر آئیں گے جس کے تھرو وہ آپ کی ویریفیکیشن کر سکتا ہے. اسے ہم ڈیٹا ماسکنگ کہتے ہیں. اب ڈیٹا ٹوکنائزیشن ایک نئی ٹیکنیک ہے جس میں ہم ریپلیس کر دیتے ہیں کسی قسم کا بھی سینسیٹیو ڈیٹا, اسے ڈی سینسیٹائز کرنے کے لیے اس کی جتنی بھی یونیک سمبلز یا کوئی بھی ٹوکنز ہیں ان چیزوں کو اس طرح چینج کرتے ہیں کہ اس سے ایکچوئل ڈیٹا کے اوپر کسی قسم کا فرق نہیں پڑتا ہے. اب اس کے اندر یہ ہے کہ جب بھی ہم کوئی آن لائن ٹرانزیکشن کرتے ہیں, کسٹمر کا ریئل کریڈٹ کارڈ ڈیٹا انفارمیشن جو بھی ہمارے سسٹم کے اندر جا رہی ہے وہ ہم اسے ٹوکنائز کر دیتے ہیں تاکہ اگر کسی کے پاس وہ انفارمیشن جائے بھی تو وہ اسے کسی طرح یوز نہ کر سکے. اب یہ ٹوکن یوز ہوتا ہے پروسیس کرنے کے لیے انفارمیشن, اور اس سے آپ کی اس چیز کو بھی ہم پروٹیکٹ کرتے ہیں کہ کسی قسم کی انفارمیشن لیک نہ ہو. اب ٹوکنائزیشن سسٹم کے اندر ہم سواپ کر دیتے ہیں ٹوکنز کو اوریجنل ویلیو سے اور ڈفرینٹ چیزیں اس کے اندر چینج کرتے ہیں. انکرپشن کے اندر کیا ہے کہ انکرپشن کے اندر اور ٹوکنائزیشن کے اندر فرق یہ ہے کہ انکرپٹڈ ڈیٹا ڈی انکرپٹ ہو سکتا ہے کہ ہم اسے ڈی کرپٹ کر کے ہم ڈیٹا کو ریڈ کر سکتے ہیں. ٹوکنائزیشن irreversible ہوتا ہے کہ اگر ہم ادھر کچھ چینجز کر دیتے ہیں تو اگر ہم اسے ریورٹ بھی کریں تو ہم اس کی اوریجنل فارم پہ نہیں لا سکتے, لیکن ایک اس کا طریقہ ہوتا ہے کہ ہم اسے کس طرح کریں گے کہ وہ ڈیٹا آپ کا ایکچولی چینج نہیں ہوگا. تو اس سے آپ کی کریڈٹ کارڈ کی جتنی بھی انفارمیشن ہے وہ ساری سیکیور ہوتی ہے. تو جب بھی کوسچن آتا ہے کہ آپ کی کریڈٹ کارڈ کی انفارمیشن کس طرح مینیج ہوتی ہے یا ان کے ڈیٹا کو کس طرح سے سیکیور بنایا جاتا ہے, ہمیشہ اس کا جواب ہوگا ٹوکنائزیشن کے ذریعے. اب ہمارے پاس آ گیا ڈیٹا آبفسکیشن جس کی میں بات کر رہا تھا. آبفسکیشن کیا ہوتی ہے کہ یہ ڈیٹا کو ایمبیگوس یا انکلیئر بنا دیتا ہے اور اس کا اسٹرکچر اور چیزیں ایسے چینج کرتا ہے جو کہ اپلیکیشن رن تو کرے گی لیکن وہ ایک ڈفرینٹ فارمیٹ کے اوپر آ جاتی ہے, انکرپٹڈ ہوتا ہے تاکہ اگر کسی کے ہاتھ کوڈ لگ بھی جائے اسے وہ چینج نہ کر سکے. ڈیولپرز اکثر آبفسکیشن ٹیکنیکس یوز کرتے ہیں تاکہ وہ اسکریمبل کر سکیں کوڈ کو, اور ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے ہیکرز کے لیے کہ وہ اسے ریورس انجینئر کر سکیں. اب اس کے اندر ہمارے پاس ڈیٹا ہائڈنگ بھی آتا ہے اور ڈیٹا ایبسٹریکشن آتا ہے. ڈیٹا ہائڈنگ کی جب ہم بات کرتے ہیں تو یہ ایک پروگرامنگ ٹیکنیک ہوتی ہے جس کے اندر انٹرنل آبجیکٹس کو اور الاؤ کر دیتے ہیں ڈفرینٹ ریسٹرکٹیڈ ایکسیس کے اوپر تاکہ وہ ڈیٹا آپ کا وہاں پہ ہائڈ ہو سکے. ڈیٹا ایبسٹریکشن کے اندر ہوتا ہے کہ ایک پروگرامنگ پروسیس ہوتا ہے جس کے اندر ڈفرینٹ ڈیٹا ٹائپس بنائی جاتی ہیں جو کہ ہائڈ کرتی ہیں کسی بھی ڈیٹا ریپرزنٹیشن کو تاکہ وہ ڈفرینشیٹ کر سکیں کہ کوئی بھی جو پہ ہم نے اسٹینڈرڈز امپلیمنٹ کیے ہیں اسے کوئی ایزیلی انڈرسٹینڈ نہ کر سکے. اب بعض اوقات اس کا استعمال ہیکرز بھی کرتے ہیں کہ اگر انہوں نے آپ کے کسی ویب سرور کے اندر ایکسیس لے لی ہے تو وہ اندر آبفسکیٹڈ کوڈ ایک لائن کا چھوڑیں گے جسے دیکھ کے آپ کو لگے گا کہ یہ کوئی اتنا ڈینجرس چیز نہیں ہے, لیکن جب آپ اسے ڈیکرپٹ کرتے ہیں تو وہ ہنڈریڈز آف لائن کا کوڈ وہاں سے نکل کے آتا ہے, وہ بھی ڈیٹا آبفسکیشن یوز کر رہے ہوتے ہیں. اگین یہ ہمارا ورڈ کلاؤڈ ہے, میک شور آپ کو یہ ساری چیزیں آتی ہوں.